मैं अपना सर पकड़े बैठा था। ऐसा कैसे मुमकिन था? भला ये कौन सा इलाज था? मैं जितना उस हकीम की बात सोचता उतना ही उलझने लगता। भला ऐसी भी कौन सी बीमारी मुझे लग गई थी कि जिसका इलाज इतना खतरनाक था कि मुझे पाप के दलदल में उतरना पड़ता। मैंने अपने 25 साल की जिंदगी में कभी ऐसा कोई काम नहीं किया था। ऐसा करना तो दूर की बात, मैंने तो लड़कियों को नजर उठाकर भी नहीं देखा था। ये काम मैं गलत समझता था। मैं भला ये कैसे कर सकता था? मैंने उस हकीम से भी कहा कि देखो हकीम साहब, मैंने आज तक कभी किसी मर्ज का ये इलाज नहीं देखा, ना ही सुना है। वो हकीम कहने लगा कि तुम्हारा बस यही इलाज है, वरना उल्टी गिनती शुरू कर दो। मैं वहां से उठकर खड़ा हुआ तो वो हकीम कहने लगा, 1 मिनट बैठो, मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ। मैं दोबारा से बैठ गया। अब हकीम कहने लगा, देखो शराब पीना भी तो गलत होता है। मैंने उसकी बात सुनकर हाँ में सिर हिला दिया। फिर वो कहने लगा कि अगर मर्ज लाइलाज हो जाए, उसका इलाज सिर्फ शराब ही हो, तो भी हम उसे दवा के तौर पे इस्तेमाल करते हैं ताकि मरीज ठीक हो जाए। इसी तरह जब तक तुम ठीक हो जाओगे तो ये सब छोड़ देना। जो कह रहा था शायद उसके लिए कहना आसान था, लेकिन मेरे लिए सुनना और करना हरगिज आसान नहीं था। मैं डॉक्टरों से भी इलाज करवाकर तंग आ चुका था। बहुत ही पहुंचे हुए हकीम के पास आया था, जिनके बारे में ये मशहूर था कि ये नब्ज देखकर मरीज की तह तक पहुंच जाते हैं, और जो इलाज बताते हैं वो अगर पाबंदी से किया जाए तो जैसा भी मर्ज हो उससे छुटकारा पाना आसान हो जाता है। मैं भी डॉक्टर के ऊपर अपना काफी पैसा और समय बर्बाद कर चुका था, लेकिन मेरी तबीयत में सुधार आने की बजाय बिगाड़ ही पैदा हो रहा था। लेकिन अपने दोस्त के कहने पे मैं इस हकीम के पास आ गया था। इस हकीम ने जब मेरी नब्ज पकड़ी तो हैरत से मेरे चेहरे की तरफ देखने लगा और एकदम से उसने मेरा हाथ छोड़ दिया। मैं हैरान हुआ कि उसने मेरा हाथ क्यों छोड़ दिया। 2 मिनट तक वो मेरे चेहरे को गौर से देखता रहा, फिर ना में सिर हिलाने लगा। उसने दोबारा से मेरी कलाई पकड़ी, मेरी नब्ज चेक करने लगा, फिर उसने अपनी आंखें बंद कर ली। 5 मिनट तक वो ना में सिर हिलाता तो कभी हाँ में, लेकिन आंखें उसकी लगातार बंद थी। मेरी नब्ज उसके हाथ में थी। 5 मिनट बाद उसने आंखें खोली और जो इलाज उसने मुझे बताया, मेरा दिल धड़कना भूल गया था। वो हकीम कहने लगा, तुम्हारा मर्ज बहुत पुराना है और इसका इलाज एक ही है। अगर तुम इलाज नहीं करोगे तो फिर तुम्हें कोई भी दवा बचा नहीं सकती। जब मैंने उससे पूछा क्या इलाज है, तो वो कहने लगा, तुम्हें 100 लड़कियों के साथ हम बिस्तरी करनी पड़ेगी। ये सुनकर तो मैंने आंखें फाड़ कर उसे देखा था। मैंने कहा, हकीम जी, ये आप क्या कह रहे हैं? वो कहने लगा, बस यही इलाज है। मेरी उम्र 28-29 साल थी, लेकिन मैंने शादी नहीं की थी क्योंकि मुझे शादी से कोई दिलचस्पी नहीं थी। हकीम की बात सुनकर मेरा दिलो दिमाग तो घूम कर रह गया था। मैं तो अपनी जिंदगी में एक औरत को भी लाने के बारे में सोचा ही नहीं था, और फिर 100 लड़कियां और उनके साथ ऐसा काम। मैंने अपने कानों को हाथ लगा लिए थे। सोचकर ही मेरे शरीर में झुरझुरी सी आने लगी थी। मैंने कहा, भला ये कैसा इलाज है? हकीम जी कहने लगे, बस यही एक इलाज है और ये आखिरी इलाज है। मैंने कहा कि मैं शादी करना ही नहीं चाहता, इसीलिए अब तक मैंने शादी भी नहीं की, क्योंकि मुझे औरतों में बिल्कुल भी दिलचस्पी नहीं है। मैं तो अपनी जिंदगी बस खुदा की राह में गुजार देना चाहता था। लेकिन चलो, मैं ये भी कर सकता हूँ कि मैं किसी लड़की से शादी कर लेता हूँ, उसके साथ मैं 100 बार सेक्स कर लूंगा तो मेरा मर्ज भी चला जाएगा। मेरी बात पे वो हकीम मुस्कुराने लगा और बोला,
हर बार तुम्हें एक अलग लड़की चाहिए होगी। तुम्हारा यही इलाज है कि एक ही औरत के पास हर बार जाना तुम्हारा इलाज नहीं है। ये सुनकर तो मेरा दिमाग और भी घूम रहा था। मैं उठकर वहां से वापस आ गया। मैं अकेला ही रहता था। मेरे माँ बाप मेरे बचपन में ही मर गए थे। चाचा ने पहले तो सहारा दिया, लेकिन जैसे ही मेरी उम्र 12 साल की हुई, मुझे एक एनजीओ के हवाले कर दिया, जहां अनाथ बच्चों की परवरिश की जाती थी। मैं भी यहीं पे रहने लगा और यहीं पे रहकर अपनी पढ़ाई भी पूरी की थी। अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद मैं यहाँ के अनाथ बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लगा था। एनजीओ वाले मुझे इतना पैसे दे देते थे कि मैं अपना खर्च अच्छे से कर लेता था। खाने पीने और सोने का इंतजाम तो मेरा अनाथ आश्रम में ही था। बस खाना पीना या बाहर का कोई और खर्चा होता तो मैं अपने ट्यूशन के पैसे से कर लिया करता था। लेकिन अगर मैं शादी करता तो बीवी के लिए अलग घर लेना पड़ता। किराए के घर और बाकी के खर्चे मेरे बस से बाहर थे। इसीलिए सोचा था कि बेहतर है कि जिंदगी को ऐसे ही गुजार लिया जाए। लेकिन पिछले कुछ महीनों से मैं एक अजीबोगरीब बीमारी में पड़ चुका था। वो बीमारी ऐसी थी जिसको बताते हुए भी मुझे शर्म सी महसूस होती है। इसीलिए पहले तो मैंने डॉक्टर से इलाज करवाया, लेकिन मुझे कुछ भी फायदा नहीं हो रहा था। इस बीमारी की वजह से मेरी सेहत धीरे धीरे गिरने लगी थी। मैं पहले से कमजोर होने लगा था। जो भी ट्यूशन के पैसे कमाता वो सब अब डॉक्टरों की जेब में जाने लगे थे। लेकिन फिर भी मुझे कोई फायदा नहीं हो रहा था। मैं समझ नहीं पा रहा था कि आखिर मेरी इस मर्ज का इलाज क्या है। जो बीमारी मुझे लग गई थी उसका जिक्र मैं शर्म के मारे किसी से कर भी नहीं सकता था। इसीलिए पहले तो सिर्फ डॉक्टर तक ही मेरी ये बात थी, लेकिन अब तो मुझे एनजीओ के दूसरे साथी भी कहने लगे थे कि तुम्हें हुआ क्या है, तुम्हारी सेहत पहले से बहुत गिरती जा रही है, तुम्हारे चेहरे की रंगत भी पीली पड़ने लगी है, अपना इलाज कराओ। मैं अपनी बीमारी को लेकर सीरियस होने लगा था। इसीलिए अपने एक बहुत ही करीबी दोस्त से डरते डरते मैंने अपनी हालात बताई, तो वो कहने लगा, मैं तुम्हें एक हकीम का पता बताता हूँ, तुम उसके पास जाओ, पक्का तुम्हारा इलाज वहां पे हो जाएगा। तुम्हारे इस मर्ज का इलाज डॉक्टर की बस की बात नहीं है। मैं अपने दोस्त के बताए हुए हकीम के पास चला गया, लेकिन जो इलाज उसने मुझे बताया वो सुनकर तो मेरे होश उड़ गए थे। मैं जिसको करने के बारे में सोच भी नहीं सकता था, एनजीओ में आकर अपने बिस्तर पे आकर लेटा तो मेरा दिमाग पूरी तरह से चक्कर खाने लगा था। जिंदगी हर इंसान को प्यारी होती है और आखिरी दम तक इंसान यही कोशिश करता है कि वो मौत से लड़ता रहे और मौत को हरा दे। मैं भी दिल छोटा नहीं करना चाहता था और ना ही जिंदगी जीने की उम्मीद छोड़ना चाहता था। देखने में मेरा तो कोई मर्ज बहुत ही मामूली सा लग रहा था, लेकिन जिस हिसाब से मेरी सेहत गिर रही थी मुझे चिंता सताने लगी थी। लेकिन मैं समझ नहीं पा रहा था कि ऐसा कौन सा काम करूं जिससे मेरा इलाज भी हो जाए और कोई गलत काम भी न करूं। मैं अपने उसी दोस्त से कहने लगा कि मैं एक लड़की से शादी करना चाहता हूं, लेकिन मेरे पास रहने का कोई इंतजाम नहीं है। मेरे दोस्त कहने लगा, मैं तुम्हें एक कमरे का छोटा घर किराए पे लेकर देता हूँ। वो घर मेरे जानने वाले का है, लेकिन यहाँ से काफी दूर है। किराया भी वो बहुत ही कम लेगा। अच्छी बात है, तुम शादी कर लो। मेरे ख्याल से तुम्हारी बीमारी का इलाज शादी ही है। मैं उसकी बात पे ठीक तरह से मुस्कुरा भी नहीं पाया था, क्योंकि जो इलाज मुझे हकीम ने बताया था वो मेरे लिए बहुत कठिन था। खैर, घर का इंतजाम तो मेरे दोस्त ने कर दिया था, लेकिन कोई भी ऐसी आदमी को रिश्ता नहीं दे सकता था जिसका कोई माँ बाप बहन भाई या रिश्तेदार न हो, और अगर मेरे अच्छे व्यवहार
اور میرے اچھے کردار کی وجہ سے میرا رشتہ ہو بھی جاتا تو اگلے دن طلاق دینے پہ میں تو بدنام ہو کر رہ جاتا۔ 100 لڑکیوں سے شادی کرنا اور پھر انہیں طلاق دینا، یہ تو ناممکن سی بات تھی۔ جو گھر لیا تھا وہ واقعی کافی دور تھا۔ جس علاقے میں وہ گھر تھا مجھے وہاں کوئی بھی نہیں جانتا تھا، لیکن میں اب یہ سوچ رہا تھا کہ میں ایک رات کی دلہن کسے بناؤں، اور پھر یہ بات صرف ایک رات تک سیمت نہیں تھی، یہ تو 100 راتوں کا کام تھا۔ بہت زیادہ سوچ وچار سے مجھے یہی ایک بات سمجھ آئی، ایسی لڑکی کا انتظام صرف اور صرف کوٹھا ہے۔ میں وہیں سے عورت کو ایک رات کے لیے لا سکتا ہوں، کیونکہ کوئی بھی شریف لڑکی میری ایک رات کی دلہن بننے کے لیے تیار نہیں ہوتی۔ حالانکہ مجھے ایسی جگہوں سے سخت نفرت اور گھن آتی تھی، اور ایسی عورتوں سے بھی، لیکن میری بے بسی مجھے وہاں لے گئی۔ اسی لیے میں اپنے علاج کی خاطر کوٹھے پہ چلا گیا۔ میں نے جب کوٹھے کی مالکین سے بات کی تو وہ مجھے بڑے غور سے دیکھنے لگی۔ میں جس طرح اس کے سامنے بیٹھا کانپ رہا تھا اور پسینے سے بھیگا ہوا تھا۔ وہ میری حال کو سمجھنے لگی، بولی، مجھے نہیں لگتا کہ تیرا یہاں پہ کوئی کام ہے، یہ جگہ تیرے لائق نہیں ہے، لیکن چل، تو اگر دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر یہاں آ ہی گیا ہے تو پیسے پھینک، رات گزار اور چلتا پھرتا نظر آ۔ یہ کون سا نیا سیاپا تو نے میرے سر ڈال دیا ہے کہ تجھے ہر رات لڑکی اپنے گھر لے کر جانی ہوگی؟ میں نے کہا، ایسا کرنا میری مجبوری ہے، لیکن نشچنت رہے، اسے صبح ہونے سے پہلے چھوڑ دوں گا۔ مجھے ہر رات ایک لڑکی چاہیے، اور لڑکی الگ ہونی چاہیے۔ یہ سن کر وہ عورت حیرت سے مجھے آنکھیں فارے دیکھنے لگی، کہنے لگی، ارے تو دیکھنے میں تو بڑا ہی شریف اور سیدھا سادھا لگتا ہے، لیکن تو بڑا تیز نکلا۔ ہر رات تجھے نئی لڑکی چاہیے؟ اچھا بتا، جیب میں کتنا پیسہ آیا ہے؟ تو میں نے کہا کہ میری جیب بالکل خالی ہے، میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ میری بات سن کر اس عورت نے مجھے غصے سے دیکھا، کہنے لگی، چل بھاگ یہاں سے۔ رمجھم کے کوٹھے کو باپ کا مال سمجھ رکھا ہے، جو یہاں پہ منہ اٹھا کر چلا آیا، برا آیا، جیب میں فوٹی کوڑی نہیں ہے، اور یہ ہر روز اس عاشق کو ایس کرنے کے لیے نئی لڑکی چاہیے، کمبخت۔ لیکن اس کے بعد جو بات میں نے اسے کہی، وہ میرے ساتھ لڑکی بھیجنے کے لیے راضی ہو گئی۔ کہنے لگی، ہر رات میرے گھر پہ ایک نئی طوائف کو بھیج دے گی، اور وہ لڑکی پوری طرح خود کو چھپا کر آئے گی۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی، لیکن میں کیسے مان لوں کہ جو تو نے مجھ سے کہا ہے وہ سچ ہوگا؟ میں نے کہا کہ ایسا کرو، پہلی طوائف کو بھیجنے کے بعد آزما لینا، اگر تو مجھے میری بات پر سچا پائے تو پھر ہر رات ایک لڑکی کو بھیج دیا کرنا۔ وہ میری بات سن کر سوچنے لگی، پھر بولی، ٹھیک ہے، مجھے تمہاری بات منظور ہے۔ اس نے ایک طوائف کو میرے ساتھ کر دیا، میں اسے گھر لے آیا۔ رات کے 12 بج چکے تھے۔ میں نے اسے کہا کہ صبح ہونے سے پہلے تم یہاں سے چلے جانا۔ اس نے کوئی بھی جواب نہیں دیا۔ جو کام میں کرنے جا رہا تھا ایک غلط کام تھا، اسی لیے میرا دل بہت زوروں سے دھڑک رہا تھا، مجھے بے حد ڈر بھی لگ رہا تھا، دل بے چین سا تھا۔ وہ لڑکی اب تک چہرے پہ گھونگھٹ ڈالے ہوئے تھی۔ میں نے اس کے ساتھ زندگی نہیں گزارنی تھی جو اس کے چہرے کو دیکھنا ضروری سمجھتا۔ یہ تو بس ایک رات کا سمبند تھا، پھر جہاں سے میں اسے لایا تھا وہاں کی عورت کو میں دیکھنا بھی نہیں چاہتا تھا۔ میں نے اس لڑکی کے پاس جانے سے پہلے لائٹ بند کر دی اور اس کے پاس آ گیا، لیکن اس وقت مجھے اپنے شریر میں کپ کپاہٹ سی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک عورت کے قریب آنے کا یہ میرا پہلا موقع تھا۔ اس رات کی سیاہی میں میں جو کام کرنے جا رہا تھا، میرا دل
دل اس پہ بالکل بھی تیار نہیں تھا، لیکن اس لڑکی کے قریب جاتے ہوئے میں نے اپنی آنکھیں بند کر لی تھی، اور جب تک میں کام سے فری نہیں ہو گیا میں نے آنکھیں نہیں کھولی تھی۔ میرے لیے یہ رات بہت مشکل سے گزری تھی۔ ابھی رات کی سیاہی دن کی روشنی میں بدلی نہیں تھی کہ میں نے اس لڑکی سے کہا کہ تم جا سکتی ہو۔ وہ میرے برابر سے اٹھ کر جا چکی تھی۔ میں اس قدر بے چین تھا جس کی کوئی حد نہیں۔ حالانکہ موسم ٹھنڈا تھا لیکن میں پھر بھی باتھ روم میں چلا گیا۔ نہاتے ہوئے مجھ پہ عجیب سا پاگل پن سوار ہو گیا تھا۔ میں خود کو رگڑ رگڑ کر صاف کرنے کی کوشش کر رہا تھا، جیسے کوئی گندگی میرے شریر پہ لگ گئی ہو۔ جیسے ہی میں نہا کر باہر نکلا صبح کی روشنی پھیلنے لگی تھی۔ مجھے لگا جیسے میں اس قابل نہیں رہا کہ میں اپنا یہ گندا شریر مسجد میں لے کر جاؤں۔ آج تک میری زندگی کا روٹین تھا کہ میں سب سے پہلے اٹھتے ہی مسجد میں جاتا اور فرض کی نماز پڑھتا۔ میں نے آج تک کبھی یہ کام نہیں چھوڑا تھا، لیکن آج میں مسجد نہیں جا سکا۔ میں اپنے بستر پہ ہی بیٹھ گیا اور اپنے من میں خدا کو یاد کرتے ہوئے رو پڑا تھا کہ میرے ساتھ ایسا کیوں ہو رہا ہے، میں کیوں اس غلط راہ پہ جا رہا ہوں، مجھے یہ بیماری کیوں لگ گئی۔ پورا دن میں گھر سے باہر نہیں نکلا تھا جب سے میں اس بیماری کے علاج کے لیے حکیم کے پاس گیا تھا اور اسے علاج کا ارادہ کیا تھا۔ میں نے جھوٹ بولنا شروع کر دیا تھا۔ میں نے اسے کوٹھے والی رمجھم سے بہت جھوٹ بولا تھا تاکہ وہ میرے پاس روز ایک نئی لڑکی بھیج دے، اور جو بات میں نے اس سے کہی تھی میں جانتا تھا کہ وہ کبھی انکار نہیں کرے گی۔ کوٹھے والی رمجھم کو میرے جھوٹ کا پتہ چلتا تو وہ لڑکی نہیں بھیجتی، لیکن 3 مہینے تک میرے پاس کوئی دوسری عورت نہیں آئی تھی۔ میری حالت اب اور بھی خراب ہونے لگی تھی۔ اب تو میرے ہاتھ پاؤں سوکھنے لگے تھے۔ 3 مہینے کے بعد مجھے کوٹھے والی رمجھم کا فون آیا۔ جو خبر اس نے مجھے سنائی مجھے حیرت ہوئی۔ رمجھم بہت خوش تھی، مجھ سے کہنے لگی اب تو میں روز تمہارے پاس ایک لڑکی کو رات میں بھیج دیا کروں گا۔ اب میرے پاس روز ایک لڑکی آ جاتی، لیکن وہ خود کو چھپائے ہوئے آتی تھی۔ میں لائٹ بند کر دیتا، وہ لڑکی صبح ہونے سے پہلے چلی جاتی اور مجھ پر پھر سے وہی پاگل پن سوار ہو جاتا۔ لیکن میرے لیے حیران کرنے والی بات یہ تھی کہ میری صحت اب دھیرے دھیرے ٹھیک ہونے لگی تھی، لیکن میرے اندر شرمندگی بڑھنے لگی تھی کہ میں اپنی اس عادت کو بدلنے لگا کہ صبح اٹھ کر میں سب سے پہلے مسجد میں جا کر نماز پڑھتا تھا۔ لیکن اب میں کچھ دنوں سے ایسا نہیں کر رہا تھا۔ میں صبح لیٹ سو کر اٹھتا تو شریر میں ایک عجیب سا احساس ہوتا، کچھ کام کرنے کا من نہیں ہوتا۔ سمے یوں ہی گزرنے لگا۔ جیسے جیسے میں ان بری عورتوں کی سنگت میں سمے گزارنے لگا تھا میں ٹھیک ہونے لگا تھا، لیکن میرا ضمیر ہر بار مجھے شرمندہ کرتا رہا۔ جس محلے میں میں رہنے لگا تھا وہاں کے لوگ مجھے بڑی سخت بھری نظروں سے دیکھنے لگے تھے۔ اس کی نظروں میں میرے لیے جو کچھ بھی تھا میرے لیے ڈوب مرنے کے برابر تھا۔ اب NGO والے بھی مجھ سے کترانے لگے تھے۔ مجھے ایسا لگتا کہ جیسے میرا شریر گندا ہو چکا ہے، کوٹھے کی گندگی میرے شریر سے لپٹ چکی ہے، بدبو گندا کیچڑ میرے شریر میں رچ بس گیا ہے۔ کبھی کبھی سجدے میں بیٹھ کر میں کافی دیر تک روتا رہتا اور خود کے لیے کیے گئے غلط کاموں کی معافی مانگتا رہتا۔ مجھے احساس ہونے لگا تھا کہ میں بہت بڑا گنہگار ہوں، اور یہ احساس مجھے پل پل کی موت کا مزہ چکھا رہا تھا۔
कभी कभी मैं ये सोचता कि इस गुनाह से बेहतर था कि मैं मौत को गले लगा लेता। लेकिन फिर वही बात, इंसान को अपनी जिंदगी बहुत प्यारी होती है, लेकिन मैं लगातार एक तकलीफ से गुजर रहा था। हर तरफ अब मेरे चर्चे होने लगे थे। मेरे साथी दोस्त मुझसे कतराने लगे थे। शायद उन्हें भी मुझ पे शक होने लगा था। मैं एनजीओ में जो अनाथ बच्चों को ट्यूशन देकर पैसे कमाता था, अब ट्यूशन भी मुझसे छीन ली गई थी। एनजीओ के ओनर ने कहा कि तुम अब इस काबिल नहीं हो कि हमारे एनजीओ में आओ, और हम नहीं चाहते कि तुम्हारी गलत संगत का असर हमारे बच्चों पे पड़े। शायद सब लोगों को मालूम हो चुका था कि रात को एक तवायफ मेरे घर आती है और मेरे साथ रात गुजारती है। मेरी जिंदगी में अब तक 99 औरतें आ चुकी थी, बस एक रह गई थी, और उसे एक रात से रात गुजारने के बाद मैं सोच चुका था कि मैं ये शहर बदल दूंगा और एक नई जगह जाकर नए सिरे से अपनी जिंदगी की शुरुआत करूंगा। लेकिन मैं नहीं जानता था कि वो आखिरी औरत मेरे अंदर एक कयामत मचा के रख देगी। रात के 12 बज चुके थे और मुझे उस औरत के आने का बेचैनी से इंतजार था, जिसके बाद मैं इस पाप की जिंदगी से बच सकता था। लेकिन आज तो मेरा इंतजार लंबे से लंबा होने लगा था। जिस कदर मुझे इस रात से छुटकारा हासिल करने की जल्दी थी, उतना ही मेरा इंतजार बढ़ता जा रहा था। रात 1 बजे वो लड़की मेरे घर आई थी। पहले तो मैं उस पे भड़क उठा। मैंने कहा, जब 12 बजे का समय तय था तो ये 1 बजे क्यों आई हो? वो कहने लगी कि उस दलाल औरत ने मुझे रईस जादे के पास भेजा था। उसने मेरी जान बड़ी देर से छोड़ी है। फिर तुम तो उस औरत को बेवकूफ बनाकर हम तवायफ जातियों के साथ मुफ्त में रातें गुजार रहे हो, और मुफ्त की चीज तो ऐसे ही मिलेगी ना। मुझे उस औरत के बात बुरी तो बहुत लगी, लेकिन किसी हद तक ठीक भी थी। मैंने कहा, अच्छा, बहस मत करो, आज के बाद मेरी जान छूट जाएगी। इस अजाब से चलो, जल्दी से अंदर जाओ। वो घर के अंदर दाखिल हो गई। मैं उसे कमरे में ले गया। कमरे में उसके जाते ही मैंने कमरे की बत्ती बुझा दी। वो कहने लगी, लाइट क्यों बंद कर दी? कमरे को रोशन करो। मैंने कहा, मुझे अंधेरे में ही रात गुजारनी है। वो कहने लगी, लेकिन मुझे जो भी काम करना है वो रात के अंधेरे में नहीं करना। मुझे उस लड़की के जवाब पे गुस्सा आने लगा। क्या वो पागल थी? मैं पहले ही अपने जमीर के हाथों रोज एक तकलीफ सह रहा था, और ये थी कि मुझ पे एक और तकलीफ डालना चाहती थी। मुझे तवायफ औरतों से सख्त नफरत थी। मैं एक नजर भी उन्हें देखना नहीं चाहता था। लेकिन ये मेरी बदनसीबी थी कि मुझे इन्हीं गंदी औरतों के साथ रातें गुजारनी पड़ रही थी। मैंने कहा, देखो लड़की, मेरे साथ ज्यादा बहस मत करो। वो कहने लगी, ठीक है, फिर मैं यहाँ से चली जाती हूँ, तुम किसी और लड़की का इंतजाम कर लो। ये सुनकर मेरी जान पे बन आई थी। मैं किसी तरह ही ये एक रात काट लेना चाहता था, इसीलिए मुझे उस बदतमीज लड़की के सामने हार माननी पड़ी। मैंने कहा, ठीक है, मैं लाइट जला देता हूँ, लेकिन जाओ मत। मेरे शब्दों में बेबसी थी। वो लड़की खिलखिलाकर हंसने लगी। मेरे सामने उसने अपने चेहरे पे लगाया हुआ मास्क उतार दिया। उसका चेहरा देखकर मेरे होश उड़ गए थे। ये तो वही थी जो कुछ समय पहले मेरे एनजीओ में आई थी। मेरा दिमाग पूरी तरह से घूम गया था। मैं कब से ये सोच कर पागल हो रहा था कि आखिर मुझे ऐसा भी कौन सा गुनाह हो गया था कि खुदा ने मुझे इस बीमारी में डाल दिया था, और जिसका इलाज इतना खतरनाक था। लेकिन अब मैं जान चुका था। मेरी आंखों से टप
टप आंसू गिरने लगे। मैंने उस लड़की के सामने हाथ जोड़ दिए और उसके सामने बैठकर फूट फूट कर रोने लगा। ये बात कुछ महीने पहले की है, जब मैं एनजीओ के आंगन में बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रहा था। मेरे पास बच्चों के अलावा बहुत सी बच्चियां भी पढ़ा करती थी। ये एनजीओ एक इस्लामिक जगह थी और यहाँ पे मैं बच्चों को उर्दू और दीनी तालीम दिया करता था। एक बार ये लड़की मेरे एनजीओ में दाखिल हुई। उसने खुद को बड़ी सी चादर में छुपा रखा था, लेकिन चेहरा खुला हुआ था। वो मेरे बराबर में आकर बैठ गई। वो मेरे इतने करीब होकर बैठी थी कि उसका पूरा शरीर मेरे शरीर से चिपक गया था। मैं एकदम से बिदक कर पीछे हटा था। वैसे तो मैं लड़कियों से दूर भागता था। मैंने कहा, ये क्या बदतमीजी है, अपनी तमीज में रहो। मेरी बात सुनकर वो लड़की मुस्कुराने लगी और बोली, धीरे धीरे मैं तमीज भी सीख जाऊंगी। उसकी बात ऐसी थी कि मैं चौंक गया था। मैंने उस पे नजर डाली। वो 21-22 साल की लड़की थी। उस लड़की की बात बड़ी अजीब थी। फिर वो लड़की कहने लगी कि तुम मुझे नमाज पढ़ाना सिखा दो, मुझे नमाज सीखनी है। ये बात तो मेरे लिए और भी ज्यादा हैरान कर देने वाली थी। इतनी बड़ी लड़की को नमाज नहीं आती थी। मैंने कहा, बड़ी हैरान करने वाली बात है मैडम जी कि आपको इस उम्र में नमाज नहीं आती। वो कहने लगी, हम जिस माहौल में रहते हैं वहाँ ऐसी दीनी तालीम देने और सिखाने का रिवाज नहीं है, लेकिन मुझे नमाज पढ़ने का बेहद शौक है और यही वजह है कि मैं यहाँ नमाज सीखने आई हूँ। मैंने कहा, क्या मतलब है तुम्हारा मैडम जी? क्या तुम नई नई मुसलमान हुई हो? वो कहने लगी, नहीं, मुसलमान तो मैं शुरू से ही हूँ, लेकिन मैं एक तवायफ हूँ। ये सुनना था कि मेरा पारा एकदम से हाई हो गया था। मैं अपनी जगह से उठकर खड़ा हो गया। कुछ देर पहले वो लड़की जो मुझसे टच होकर बैठी थी, मुझे अपने बदन पे कीड़े से रेंगते महसूस हो रहे थे। मैंने कहा, खड़ी हो, यहाँ से बदक कर तूने मुझे नापाक कर दिया है। तेरी हिम्मत कैसी हुई मुझसे टच होने की और इस इस्लामिक जगह पे पैर रखने की? मेरे कहने का अंदाज बहुत ही तेज हुआ था। वो लड़की घबरा गई, बोली, देखिए प्लीज, मेरा कोई कसूर नहीं है, मैं क्या करूं, मेरी पैदाइश ही कोठे पे हुई है। तो मैंने कहा कि मैं कुछ भी नहीं जानता, तुम एक गंदी औरत हो, तुम्हारे दिन रात सिर्फ और सिर्फ गुनाह करने में गुजरते हैं। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे टच होने की और इस पाक जगह पे अपने गंदे गालीज कदम रखने की? मेरी बात सुनकर उस लड़की की आंखों में आंसू आ गए थे, लेकिन मुझे कहाँ परवाह थी। वो रोने लगी, बोली, मैं तो ये सोच कर आई थी कि यहाँ पे दीनी तालीम दी जाती है और तुम्हारे बारे में भी मैंने बहुत नाम सुना था कि तुम अनाथ बच्चों को दीनी तालीम देते हो, इसीलिए मैं यहाँ चली आई थी कि तुम मुझे नमाज सिखा दोगे। भले ही मैं एक तवायफ हूँ और एक कोठे पे जन्म लिया है, मगर मेरे दिल में भी खुदा का खौफ है। मैं उसकी इबादत करना चाहती हूँ, रो रो कर उसे दुआ करना चाहती हूँ कि वो मुझे उस गंदी जगह से निकाल दे। मैंने कहा, अरे तुम इस काबिल भी नहीं हो कि तुम खुदा का नाम भी ले सको, निकलो यहाँ से, तुम्हारी नापाकी कहीं दूसरे पे भी ना पड़ जाए। वो कहने लगी, मैं तो नमाज सीखने आई है, लेकिन क्या खुदा ने नेक बंदे ऐसे होते हैं कि खुदा को याद करने वालों को धुतकार देते हैं? मैंने कहा, पहले खुद को देखो, जिस कदर तुम गुनाहों में डूब चुकी हो, नमाज तुम्हें बख्शवा नहीं सकती। अब जाओ, निकलो यहाँ से। वो कहने लगी, इस जिंदगी पे मेरा बस नहीं है। हम लोग अगर ये जिंदगी छोड़ना भी चाहें तो हमें जान से मार दिया जाता है। बेशक मैं गुनहगार हूँ, तवायफ हूँ, लेकिन मेरे दिल में भी ये शौक है कि मैं नमाज पढ़ूं और कुरान सीखूं। वो रोते हुए कह रही थी, लेकिन मैंने उसे जलील करके वहां से निकाल दिया।
تو اس قابل نہیں کہ تو نماز پڑھے اور خدا کی عبادت کرے۔ اس لڑکی کے جاتے ہی میں نے دوبارہ سے پورا آنگن دھویا تھا اور میں نے خود بھی رگڑ رگڑ کر نہایا تھا تاکہ اس کی جو گندگی مجھ پہ پڑی تھی اور اس جگہ پہ پڑی تھی وہ پاک صاف ہو جائے۔ اور اس کے کچھ دن بعد ہی مجھے یہ بیماری لگ گئی تھی۔ شاید مجھے اس لڑکی کی بد دعا لگ گئی تھی۔ اس نے اپنے دل میں ایسا کچھ کہا ہوگا کہ آج میں بھی ایسی عورتوں کے ساتھ راتیں گزارنے پہ مجبور ہو چکا تھا۔ میں اس لڑکی کی تکلیف کو سمجھ سکتا تھا۔ میرے یوں رونے پہ وہ بھی رو رہی تھی۔ کہنے لگی خدا کا شکر ادا کرنا اور اس کی عبادت کرنا تو ہر مسلمان کا فرض ہوتا ہے، پھر چاہے وہ گنہگار ہو یا پھر خدا کا نیک بندہ ہو۔ خدا تو اپنے گنہگار بندوں سے بھی محبت کرتا ہے۔ خدا نے ایک بد کردار عورت کو صرف اسی لیے معاف کر دیا کہ اس نے ایک مجبور لاچار کتے کو پانی پلایا تھا۔ اور آپ جو دن رات اسلام کا لبادہ اوڑے پھرتے ہیں، مجھے دینی تعلیم دینے سے آپ نے منع کر دیا اسی لیے کہ میں ایک طوائف ہوں۔ میرا طوائف ہونا میرے بس میں نہیں تھا۔ طوائف ہونا اس بات کی ضمانت بھی نہیں تھا کہ میں جہنم میں ہی جاؤں گی، کیونکہ جنت اور جہنم کا مالک صرف خدا ہے۔ وہ کب گناہ میں ڈوبے ہوئے کو بھی اچھی راہ پہ لا کر جنت میں ڈال دے اور کب کسی کو عابد اور نیک آدمی کو بھی اس کے صرف ایک گناہ کے بدلے جہنم میں ڈال دے، اس کا فیصلہ تو اسی کے بس میں ہے۔ آپ اور ہم کون ہوتے ہیں کسی کے بارے میں یہ فیصلہ کرنے والے؟ وہ لڑکی طوائف تھی لیکن اپنے دل میں ایمان کی پختگی مجھ سے زیادہ رکھتی تھی۔ میں نظریں جھکائے ہاتھ جوڑوں گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھا معافی مانگ رہا تھا۔ وہ کہنے لگی کیا آپ مجھے نماز سکھا دیں گے؟ میں نے سنا ہے نماز بندوں کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ میں تو اپنے خدا کے قریب ہونا چاہتی تھی۔ آپ نے مجھے غالچ کہہ کر دھکے دے کر نکال دیا تھا۔ اس کی آنکھوں میں گرتے آنسو دیکھ کر میں تڑپ کے رہ گیا تھا۔ اس کے درد کو، اس کی تکلیف کو میں جان گیا تھا کہ وہ کس تکلیف سے روز گزرتی ہے۔ اسی رات کے اندھیرے میں اسے لے کر اسٹیشن پہ آنے والی پہلی ٹرین میں سوار ہو گیا اور بہت دور گاؤں میں لے جا کر اس نے نکاح کر لیا اور وہیں قریبی مسجد میں امامت کی ذمہ داری بھی سنبھالی تھی۔ میری بیماری اب ختم ہو چکی تھی۔ میری بیوی بہت ہی نیک اور با پردہ بھی بہت جلد ہی اس نے میرا پورا قرآن پاک کر لیا تھا۔ مجھ سے کہتی ہے کہ میں دعا کرتی ہوں کہ میرے اللہ مجھے ایسی زندگی عطا کرے کہ میں زیادہ سے زیادہ اپنے خدا کے قریب رہوں اور کوئی غلط کام نہ کروں۔ پھر وہ مجھ سے کہنے لگی کہ جب آپ رمجھم کے کوٹھے پہ آئے تھے تو میں نے آپ کو دیکھا تھا، آپ کی باتیں بھی سنی تھی اور یہ جھوٹ سن کر میں حیران ہوئی تھی کہ آپ جس عورت کے ساتھ رات گزاریں گے وہ عورت لڑکی پیدا کرے گی۔ رمجھم پہلے ہی یہ چاہتی تھی کہ لڑکیوں کی پیدائش اس کے کوٹھے پہ زیادہ ہو تاکہ اس کا کوٹھا خوب چلے۔ پہلی طوائف آپ کے پاس آنے سے پہلے ہی پریگننٹ تھی، لیکن رمجھم نہیں جانتی تھی اور یہ اتفاق کی بات ہی تھی کہ الٹرا ساؤنڈ میں لڑکی بتائی گئی تھی۔ رمجھم کو لگا کہ آپ نے کوئی ایسا عمل کر دیا ہے کہ لڑکی ہی پیدا ہوگی، اسی لیے وہ 3 مہینے بعد اپنے کوٹھے کی لڑکیاں آپ کے پاس بھیجنے لگی۔ لیکن مجھے اس بات پہ حیرت ہوتی کہ آپ جیسا نیک آدمی یہاں کیوں آیا تھا۔ پھر ایک طوائف سے معلوم ہوا کہ آپ کو کوئی بیماری ہے جس کا یہ علاج ہے۔ بیچارہ بڑی تکلیف سے گزرتا ہے، اکثر ہمارے ساتھ سمبند بناتے ہوئے بھی روتا رہتا ہے کہ میں یہ گناہ کرنے پہ مجبور ہوں۔ یہ سن کر مجھے آپ پہ ترس بھی آتا تھا، لیکن آپ کی باتوں سے جو گھاؤ میرے دل پہ لگا تھا اس کا اثر ابھی تک ختم نہیں ہوا تھا، کیونکہ ہر
हर तवायफ गुनाह की जिंदगी नहीं जीना चाहती और हर औरत गुनाह की जिंदगी नहीं जीना चाहती। ऐसी औरतें इज्जत की भी ख्वाहिशमंद होती है जो एक शौहर के साथ इज्जत की जिंदगी गुजारे। आज की कहानी आपको कैसी लगी? इस कहानी के बारे में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी को दबाकर ऑल पे कर ले ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिले। मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।